अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। ले जी, आ गया वो शाकार जिसका था इंतज़ार। इस्लामी यूनिवर्सिटी ड्रग स्कैंडल और वीडियो स्कैंडल के बाद उसकी कार्रवाई और उसके बाद तारिक बशीर चीमा जो कि वफाकी वज़ीर हैं और उनके साहबज़ादे वलीदा चीमा पे लगने वाले इल्ज़ामात के बाद आज इतवार के दिन पहली दफ़ा तारिक बशीर चीमा साहब मंजर आम पर आए। उन्होंने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इकरारुल हसन जिन्होंने एक व्लॉग किया था उनको क्या चैलेंज दिया और उन्होंने चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को क्या लिखा और इसके अलावा जितनी भी डेवलपमेंट्स हुई हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या बातें की गई, उन्होंने अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामात को कैसे झुटलाया, ये सब चीज़ें आपसे डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले जो लोग चैनल पे नए हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के आइकन को दबा दें, क्योंकि आपकी सपोर्ट की वजह से ही मैं ये सारे वीडियोस बनाता हूँ, क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, मुझे फॉलो कर रहे हैं, तो इस चीज़ के लिए शुक्रिया और इसी तरह फॉलो करते रहें ताकि अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लेके आता रहूँ। बैक टू द वर्क जी। आज की जो वफाकी वज़ीर तारिक बशीर चीमा साहब हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात करते हैं। तो उन्होंने आज एक बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की अपने घर पर। आज वो वहाँ पर मौजूद थे, वहाँ पर लोकल मीडिया भी मौजूद था और नेशनल मीडिया भी मौजूद था। उन सब की मौजूदगी में आज उन्होंने अपने ऊपर लगाए गए तमाम इल्ज़ामात को बेबुनियाद और झूठा करार दिया। और उनके साथ वहाँ पर उनके साहबजादे वलीदा चीमा भी मौजूद थे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या क्या बातें हुई, उसमें सबसे पहले तो जो एहसान जट है जिसका जिक्र आया था कि जी सबसे पहले वो पकड़ा गया था और वो वलीदात का दोस्त था, उस चीज़ को बिल्कुल बेबुनियाद करार दिया तारिक बशीर चीमा साहब ने। उन्होंने ये कहा कि ये जिस तरह मैंने भी अपने एक व्लॉग में आपको लोगों को बताया था कि वो इस्लामी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था और वहाँ पर वो एटीआई का नाज़िम भी था और पिछले 5 साल से वो यूनिवर्सिटी से एक्स हो चुका है और अब तकरीबन 2.5 साल से वो कराची में जॉब कर रहा है। यही बात आज वफाकी वज़ीर ने की कि वो कराची में जॉब कर रहा है और उसकी 2 शादियाँ और उसने उसके ऊपर जो एफआईआर कटवाई गई थी वो उसकी बेगम की तरफ से कटवाई गई थी, जो दूसरी बेगम थी, और उसमें ही ये जिक्र था आइस वगैरह का और ड्रग्स का। अच्छा जी, दूसरे नंबर पे जो आ जाता है कि इनका जो ताल्लुक वलीदात का बनाया जा रहा है ज़बरदस्ती का, तो उसको जस्टिफाई करते हुए उन्होंने ये बताया कि जो इजाज़ शाह चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर जो गिरफ्तार हुए थे इस्लामी यूनिवर्सिटी के, उनके साथ कभी कोई उनकी मुलाकात नहीं हुई। सिर्फ एक दफ़ा शायद उन्होंने कॉल पे बात की थी और वो भी किसी गाड़ी को क्लियरेंस देने के लिए कि इसको पार्किंग के अंदर इजाज़त दी जाए, क्योंकि बच्चियां अपने पेरेंट्स के साथ आती हैं तो पेरेंट्स अंदर तक उनको छोड़ने चले जाएं, और इसलिए उनसे एक दफ़ा कॉल पे ज़रूर बात की गई। और इसके अलावा कि वलीदा चीमा यहाँ पर स्टडी ही नहीं की, क्योंकि वो ए लेवल ओ लेवल के स्टूडेंट थे, तो उसके बाद वो अपना ए लेवल ओ लेवल यहाँ पे कंप्लीट करने के बाद यूएस से चले गए थे अमेरिका में और उन्होंने अपनी बाकी तालीम वहीं पे हासिल की और 2019 में वो वापस आए और उसके बाद अपने वालिद के साथ जो कि अमली सियासत है उसमें उन्होंने हिस्सा लेना शुरू कर दिया। अच्छा जी, ये जितने भी इल्ज़ामात उन्होंने लगाए उनकी तरदीद और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कोट करते हुए मैं सारी चीज़ें आप लोगों को बता रहा हूँ कि जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी। उसके बाद उन्होंने इस चीज़ को भी ज़िक्र किया कि ये जितना कुछ हो रहा है, क्योंकि मैं इस इलाके का पुराना सियासतदान हूँ और मुझे यहाँ की जो सियासत है उसके बारे में बहुत अच्छे से अंदाज़ा है, चीज़ों का पता है। तो ये जो लोग यहाँ पर बाकी लोग जो सियासत कर रहे हैं उनकी सियासत इसी चीज़ के गिर्द घूमती है कि अगर किसी की भी कमज़ोरी कोई बात हाथ में आती है तो बस जिसकी चाहे पगड़ी उछाल दें, जिसकी चाहे इज्जत उछाल दें। तो ये एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है जिसको उन्होंने इसका नाम दिया कि ये जो मेरे सियासी मुखालिफ हैं उनको बस एक चीज़ चाहिए थी, क्योंकि वलीदा चीमा ने आगे अब यजमान एंड नेशनल असम्बली की सीट से इलेक्शन लड़ना है, तो उनके हाथ में ये एक प्लान था। और इसका दूसरा जो रुख है वो यही था कि जो एक ड्रग स्कैंडल और वीडियो स्कैंडल इस्लामी यूनिवर्सिटी का चल रहा था उस पे पर्दा डालने के लिए, उससे नज़र हटाने के लिए, उस केस का रुख मोड़ने के लिए तमाम इल्ज़ाम इधर चले जाए ताकि सारी अवाम अब उस केस को छोड़कर सिर्फ इस चीज़ को पकड़ के बैठ जाए कि जो वफाकी वजीर साहब कैसे अब चुंगल में आ गए हैं। तो एक तो ये बात की। उसके बाद उन्होंने इकरारुल हसन का जिक्र किया जो कि सीनियर एंकर पर्सन है एक निजी चैनल के और नेशनल मीडिया पे बड़े मशहूर एंकर हैं, और उनका जिक्र करते हुए ये कहा कि उन पे उन्होंने हद तक इज्जत का दावा कर दिया है और अगले 2 से 3 रोज़ में इनके जो वकील हैं वफाकी वजीर के वो उनको लीगल नोटिस भी भिजवा देंगे। और इसके अलावा भी जिन जिन लोगों ने उन पे इल्ज़ाम लगाए हैं और सब पे उन्होंने ये दावा कर दिया है। इसके अलावा उन्होंने साथ ही ये भी बताया
کہ انہوں نے وزیر اعلیٰ کو خط لکھا ہے، وزیر اعلیٰ کے ذریعے چیف جسٹس ہائی کورٹ لاہور کو کہ اس پہ ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے جو کہ اس کی صاف اور شفاف تحقیقات کرے. وہ جوڈیشل کمیشن یہاں پر آئے، ہم اس کے ساتھ تعاون کریں گے. جو اس کو انہوں نے سوال پوچھنے ہیں وہ بھی. اور دوسرا، اینکر پرسن اقرار الحسن کو انہوں نے یہ کہا کہ آپ کے پاس جو بھی ثبوت ہے، جو بھی ویڈیوز ہیں جو پہ انہوں نے اپنے ولاگ میں دعویٰ کیا تھا، وہ اگر آپ کے پاس ہیں تو وہ سامنے لے کے آئیں. اور وہ لے کے نہیں آئیں گے کیونکہ ان کے پاس ایسا کچھ ہے ہی نہیں. کیونکہ بات ہی جب بے بنیاد ہے، جھوٹ پر مبنی ہے، تو ان کے پاس ثبوت بھی موجود نہیں ہے. اس لیے یہ صرف ایک پولیٹیکل سٹنٹ تھا. کیونکہ وی سی صاحب جو ہیں وہ جو ریٹائر ہو چکے ہیں، اطہر محبوب صاحب، ان کا تعلق بھی کراچی سے ہے. اور جو اقرار الحسن اینکر ہیں، ان کا تعلق بھی کراچی سے ہے. تو ظاہر ہے کہ یہاں وہ اتنی بہاولپور سے 800 کلومیٹر دور بیٹھ کر انہوں نے وہاں پر جو ویلاگ کر دیا، ان کو انفارمیشن دی کس نے؟ کون ان کو انفارمیشن پہنچاتا رہا؟ تو اس چیز کو انہوں نے بالکل ڈینائی کر دیا کہ اس چیز سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن اقرار کے پاس اگر کوئی ثبوت ہے یا کسی کے پاس بھی کوئی ثبوت ہے تو وہ سامنے لے کے آئے، اور اس چیز کو ہم فیس بھی کریں گے. اور ہم فیس کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے اسی وجہ سے جوڈیشل کمیشن کی مانگ کر دی ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور ہمارے نجی ٹی وی کے اینکر پرسن ہیں جن کا تعلق بہاولپور سے، ثاقب مشتاق صاحب. انہوں نے بھی ایک ولاگ کیا تھا، آج ہی کے دن کیا تھا. پریس کانفرنس کے بعد وہ پریس کانفرنس میں موجود نہیں تھے. انہوں نے نام لیا تھا ڈاکٹر رانا طارق صاحب کا کہ یہ جو بھی جب یہ گرفتاری ہوئی تھی چیف سیکورٹی آفیسر اعجاز شاہ کی، اس کے بعد جو بھی ڈرگز وغیرہ اس سے برآمد ہوئی اور جو ویڈیوز وغیرہ برآمد ہوئی، تو انہوں نے جو ڈاکٹر رانا طارق صاحب ہیں، ایک مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے اور وہ ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں بہاولپور سٹی سے، مسلم لیگ نون کے ایم پی اے کی سیٹ سے. تو ان کو یہ ساری چیزیں دکھائی گئی تھیں کیونکہ وہ ایک معزز شخصیت ہیں ہمارے بہاولپور کی، ویل نون، سب لوگ ان کو جانتے ہوں گے. ان کو یہ چیزیں دکھائی گئی تھیں. یہ میں ان کو کوٹ کر رہا ہوں ثاقب مشتاق صاحب کو. انہوں نے اس میں یہ بھی کہا کہ حامد میر جو کہ جیو نیوز کے، وہ بھی ایک نجی ٹیلی ویژن نیوز چینل ہے جس کے نمائندے ہیں، اینکر پرسن ہیں، انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اسلامی یونیورسٹی کو بدنام کرنے کے لیے ہو رہا ہے اور یہ ایک پرائیویٹ یونیورسٹی کے کہنے پر ہو رہا ہے. لیکن انہوں نے پرائیویٹ یونیورسٹی کا نام نہیں لیا، بتایا نہیں گیا کہ یہاں پر بہاولپور میں کون سی ایسی پرائیویٹ یونیورسٹی ہے جس کے کہنے پہ یہ سب کچھ کہا گیا. اچھا، یہ ساری آج کی ڈیولپمنٹس تھیں، آج کی سٹوری تھی. انہوں نے پریس کانفرنس کے اندر جو بھی باتیں کی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیں. اور انشاءاللہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب میں اس کیس کو بھی منطقی انجام تک پہنچا کے رہوں گا کہ اب اگر یہ شروع ہوا ہے اور ہم سامنے آئے ہیں تو اس کو ہم اینڈ کر کے دیں گے. کہ وی سی یہاں پر جو کر کے گیا اس کی بھی انکوائری ہوگی، ہمارے خلاف جو الزامات ہیں اس کی بھی انکوائری ہوگی، اور جو ڈرگس کی چیزیں ہیں اس کو بھی بالکل اس کو بھی انکوائری کی جائے گی. کیونکہ ایک صحافی کے سوال کے جواب میں یہ بتایا انہوں نے کہ جو ہماری بچیوں کا مستقبل ہے نا، اس پہ بڑا سوالیہ نشان لگ گیا ہے کہ جو پیرنٹس ہیں وہ پریشان ہیں، بچیوں کا مستقبل تباہ ہو رہا ہے. سب سے امپورٹنٹ بات کہ ہماری جامعہ بدنام ہو رہی ہے، اسلامی یونیورسٹی بدنام ہو رہی ہے. تو اس چیز کو جتنے بھی اس میں کلپریٹس ہیں، جن پہ الزامات لگے ہیں، جو لوگ اس میں شامل ہیں، جن لوگوں پہ انکوائری ہوئی ہے اور ان کے نام سامنے ہیں، ان سب کو گرفتار بھی کیا جائے گا اور ان سب پہ کارروائی بھی کی جائے گی. تو یہ تھی آج کی جو ڈیولپمنٹ تھی. اور اسی کے ساتھ میں اینڈ کروں گا آج کے ولاگ کو. انشاءاللہ ملوں گا آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.